हालेलुया, प्रेज़ गॉड, हालेलुया। खुदावंद की तारीफ़ हो। खुदावंद भला है और उसकी शफ़क़त अबदी है। खुदावंद जो है बड़े अजीब काम करने वाला खुदावंद है। उसका नाम ही अजीब शीर खुदा कादर मुतलक अब्दियत का बाप सलामती का शहज़ादा है। शुक्र करते हैं खुदावंद ने हमें मौका दिया ताकि खुदावंद का कलाम जो है हम एक दूसरे के साथ बांट सकें और खुदावंद के कलाम की भेद की बातें जो हैं वो सीख सकें। खुदावंद का शुक्र करते हैं। और जितने भी वॉच कर रहे हैं लाइव, खुदावंद में, खुदावंद यीशु मसीह में आपको मेरा सलाम जो है वो कबूल हो। खुदावंद जो है वो हमसे प्यार करता है। उसने हमसे प्यार ऐसा किया कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, इसलिए शुक्र करते हैं। और उसी के प्यार में हमें जो है वो बढ़ना है और उसी में अब तरक्की जो है वो करनी है। मैं वो आज जो खुदावंद के कलाम में से आपके साथ शेयर करूंगा, ये हम देखेंगे आज कि यीशु ने जो है वो बहुत दफ़ा अपने आप को इब्ने आदम के तौर पे जो है वो कहा कि इब्ने आदम ऐसे करता है, इब्ने आदम ये है। अभी आप मैं आई थिंक जो है आपके साथ पढ़ता हूँ। तो मकसद ये है कि आज यीशु को इब्ने आदम के तौर पे देखेंगे कि इब्ने आदम ही खुदा है। ठीक है, क्योंकि इसमें हम डिफरेंट तरीके से देखेंगे कि यीशु जो है वो खुदा है। क्योंकि यीशु ने बड़ा खूबसूरत सवाल किया था अपने शागिर्दों के ऊपर जब फिलिप्पी के मकाम पे आया कैसरिया। तो उस वक़्त उसने सवाल क्या किया था कि लोग मुझे क्या कहते हैं। ठीक है, तो यीशु जो है वो जानना चाहता है कि वो लोग उसे क्या कहते हैं। और फिर उसने सवाल किया, तुम मुझे क्या जो है वो क्या कहते हो। तो आज जो है हम देखेंगे यीशु को एज ए खुदा बट एज ए इब्ने आदम। इब्ने आदम के तौर पे यीशु को आज हम खुदा के रूप में जो है वो देखेंगे। खुदा उनका शुक्र करते हैं। मेरे एक हमारी एवेंजलिस्ट है, उसके साथ मेरी डिस्कशन हो रही थी। तो कह लगे भाई साहब क्यों नहीं आप इस चीज़ के ऊपर जो है वो थोड़ा सा बयान करते। तो मैंने बोला ज़रूर जो है इसको डिस्कस जो है वो करेंगे। और खुदा उनका शुक्र है, ऐसे लोग जो सवाल कर देते हैं, फिर ये कि कम उस पर जो है वर्कआउट करता हूँ और फिर खुदा उनका कलाम जो आपके साथ शेयर करता हूँ। और यीशु को किस तरह से हम लोग देख रहे हैं, यीशु एज ए इब्ने खुदा। अब ये जो इब्ने खुदा है, दो टाइटल हैं यीशु के, तीन है बल्कि। एक इब्ने दाऊद है और बड़ा इम्पोर्टेंट है, बहुत दफ़ा आया है। फिर उसके बाद इब्ने खुदा है, ठीक है। फिर उसके बाद इब्ने आदम है। ये तीन टाइटल यीशु के होने बहुत ही इम्पोर्टेंट थे। अब इब्ने आदम जब देखते हैं, ये उसकी ह्यूमैनिटी को जाहिर करता है। ठीक है, कैसे इंसान जो बन गया और माँ मरियम से पैदा हुआ, ठीक है। और फिर उसके बाद यानी गलतियों 4 बाब के 4 में जब वक़्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ, शरीयत के तहत पैदा हुआ। तो मकसद है ये है कि औरत से पैदा हुआ, ऐसे इंसान के तौर पे जो पैदा हुआ, उसके बारे में यीशु ने हमेशा अपना टाइटल जो है वो इस्तेमाल किया है कि सन ऑफ मैन, यानी इब्ने आदम। एक दूसरा उसका टाइटल है यानी सन ऑफ गॉड। सन ऑफ गॉड जो है ये उसकी डीटी जो है, डीटी क्या है, अलूहियत उसकी जो है उसको जाहिर करता है कि वो खुदा है। अब इसको देखें तो ये चारों अनाजील जो हैं, चारों अंजीलों में हमें ये इब्ने आदम जो है वो मिलता है, लक़ब जो है वो मिलता है। यानी अगर हम मत्ती रसूल की अंजील में देखें, उसमें 32 दफ़ा आया है, मरकस में 15 दफ़ा आया है, फिर उसके लूका की अंजील में जो है वो 26 दफ़ा आया है, यूहन्ना की अंजील में 12 दफ़ा आया है। तो अगर इसको टोटल जमा करें तो ये 85 दफ़ा जो है वो बनता है। यीशु हर दफ़ा कहा, यानी यीशु ने बहुत से काम किए और हमेशा जो है वो यही कहता रहा किसी को ना बताना। ठीक है, लेकिन अभी हम देखेंगे कई वाक़यात ऐसे हैं जिनमें यीशु ने आके तो बड़ा यानी वो काम जो है उसने किया है और बताया है कि मैं ही हूँ वो जो आने वाला था। जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर हम देखें तो यीशु को हम देखते हैं कि एक जगह जब यीशु हर दफ़ा कहता रहे नहीं बताना, लेकिन जब दाखिल हुआ यानी शहाना तौर पे, उस वक्त सबको उसने खुद हत्ता के इंतज़ाम किया। और इसी तरह अभी हम देखेंगे कि यीशु ने हमेशा कहा किसी को ना बताना, लेकिन वक़्त जब आया तो उसने बताया कि मैं ही वो हूँ जो
पीछे पुराने अहदनामे में जिसका जिक्र जो है वो किया हुआ है। मिसाल के तौर पे मरकज़ 14 बाब की 62 आयत में लिखा हुआ है, यसू ने कहा मैं हूँ और तुम इब्ने आदम को कादर मुतलक की दाहिनी तरफ बैठे और आसमान के बादलों के साथ आते देखोगे। ये वो वक़्त था जब ट्रायल था यसू का, और कायफा के सामने जो है वह पेश है, और उसने जो है वो सवाल किया कि तू बताता क्यों नहीं। यसू खामोश ही रहा। जब उसने कसम दे दी तो फिर यसू ने कहा कि मैं हूँ और मैं इब्ने आदम को कादर मुतलक की दाहिनी तरफ बैठे, यानी बैठना जो है उसको भी हम देखेंगे और आसमान के बादलों के साथ आते देखोगे, यानी। और उसके बाद काहिन ने जो है वो कपड़े फाड़े और उसको पता था कि अब और जो है गवाहों की ज़रूरत नहीं, बल्कि इसने कुफर जो है खुद ही बक दिया। अब हम देखते हैं डैनियल 7 बाब उसकी 13 आयत में यही अल्फाज हमें पुराने अहदनामे में से जो है मिलते हैं, जो फोर शेडो है यसू का इब्ने आदम। इसमें लिखा हुआ है, यानी पहले जो आपको पता है कई पिक्चर्स हैं, फोर शेडोज़ हैं और बहुत सी हमें चीज़ें मिलती हैं जिससे पता चलता है कि यसू जो है वो पहले भी था और बाद में भी जो है वो आने वाला है। और ये रोया है डैनियल 7 बाब की 13 आयत में जो रोया है उसको हम देखते हैं। डैनियल कहता है, मैंने रात को रोया में देखा और क्या देखता हूँ कि एक शख्स आदमजाद यानी इब्ने आदम की मानद आसमान के बादलों के साथ आया। ठीक है, खुदावंद यीशु मसीह जब आएगा तो बादलों की सवारी करके जो है वो आएगा। तो इधर भी लिखा हुआ है कि शख्स आदमजाद की मानद आसमान के बादलों के साथ आया और कदीम अल अय्याम तक पहुंचा। अब कदीम अल अय्याम कौन है? खुदा। एंशिएंट ऑफ डेज जो है वो खुदा है, वहाँ तक पहुंचा और उसके पास लाए। आगे लिखा हुआ है 14वीं आयत में, ये डैनियल 7 बाब का 13 और 14 आयत में जो है वो पढ़ रहा हूँ। लिखा हुआ है उसको देखो इख्तियार कितना दिया गया है, और सल्तनत और हशमत और ममलकत उसे दी गई। यानी कितना इख्तियार जो है, यानी क्या है, सल्तनत भी है और फिर उसके बाद जो है हम देखते हैं उसकी हुकूमत जो है वो भी दी गई है, सल्तनत दी गई है। ठीक है, फिर उसके बाद ममलकत जो है वो उसको दी गई है और उसे ताकि सब लोग और उम्मतें और अहले लुगत उसकी खिदमत गुजारी करें। और उसकी सल्तनत अब्दी सल्तनत है। जो उसकी सल्तनत है वो क्या लिखा हुआ है? अब्दी सल्तनत है, एवरलास्टिंग किंगडम। फिर लिखा हुआ है जो जाति ना रहेगी और उसकी ममलकत लाजवाल होगी। मकसद ये इब्ने आदम का जो है उस जगह पे बताया गया है, किस जगह पे लाया गया है? जो खुदा है उसके पास जो है वो लाया गया, जो कदीम अल अय्याम है। फिर उसके बाद जो है उसको सल्तनत और अदालत और हर तरह की चीज़ जो है उसको दी गई है। तो खुदावंद का शुक्र करते हैं कि ये जब उसको जो है जब लिखा हुआ ना कि उसकी वर्शिप करते थे और इबादत करते थे, खिदमत गुजारी करते थे, तो ये खिदमत गुजारी कौन सी है? ठीक है, यानी ये खिदमत गुजारी थी, यानी वर्शिप इबादत जो इसकी जो है वो हो रही है और उसको सल्तनत जो है वो दी गई है। और यह थोड़े से लोग नहीं हैं बल्कि उम्मतें और हर अहले लुगत जो हैं वो उसकी जो है वर्शिप कर रहे हैं। खुदावंद का शुक्र करते हैं। और ये क्या है? यानी सन ऑफ मैन जो है, आदमजाद जो है, इब्ने आदम जो है, ये सारी इज्जत जो है उसको दी गई है, बादशाही उसको दी गई है। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि ये सारा काम जो है आसमान पे उसकी खिदमत गुजारी के लिए जो है वो हो रहा है। मरकज़ 14 बाब की 62 आयत में लिखा हुआ है कि सरदार काहिन ने उससे फिर सवाल किया और कहा, क्या तू स्तुदा का बेटा मसीह है? यानी तू खुदा का बेटा मसीह है? यसू ने कहा मैं हूँ और तुम इब्ने आदम को कादर मुतलक की दाहिनी तरफ बैठे और आसमान के बादलों के साथ आते देखोगे। ठीक है, अब ये जो चीज़ है इसको जब हम देखते हैं तो इसके ऊपर मैंने पहले बताया कि उन्होंने कहा कि यह कुफर जो है वो बका है, लेकिन इस आयत को जब हम देखते हैं इसको हम ज़बूर में देखेंगे। ज़बूर 110 उसकी एक आयत में लिखा हुआ है, यहोवा ने मेरे खुदा से कहा तू मेरे दाहिने हाथ बैठ जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव की चौकी ना कर दूं। मेरी दाईं तरफ बैठ जब तक
میں میرے دائنی طرف بیٹھ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں. توریت میں یا پرانے عہد نامے میں آپ کسی کو جو ہے یا نئے عہد نامے میں کسی کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ خدا کی دائنی طرف جو ہے وہ بیٹھا ہے، کیونکہ خداوند کی دائنی طرف جو ہے وہ بیٹھ ہی نہیں سکتا. نہ فرشتے بیٹھ سکتے ہیں، موسیٰ بہت بڑا لیڈر ہے، وہ نہیں بیٹھ سکتا. پھر اس کے بعد یہ اور کوئی لیڈر ہو، ٹھیک ہے، آدم کے بعد جتنے بہت بڑے آئے ہیں، اب اتنے سال ان کی زندگی بھی رہی، لیکن اس لائق نہ تھا کہ کوئی بیٹھ سکے. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ یہ سارا جلال جو ہے وہ یسوع کو جو ہے وہ دیا گیا ہے. یہ سارا کہ وہ کون ہے؟ وہ ابن آدم ہے. یعنی اس نے تخت و تاج چھوڑ کے انسان کی صورت جو ہے اس نے لے لی. اور عبرانیوں 1:3 میں لکھا ہے، وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. وہ گناہوں کو دھو کر عالم بالا پر کبریا کی دہنی طرف جا بیٹھا. یعنی کون بیٹھا ہے؟ صرف یسوع ہے، اسی کو بیٹھنے کا اختیار ہے، کسی اور کو بیٹھنے کا اختیار نہیں ہے. یہ صرف حق یسوع کے ساتھ، یسوع کا ہے کہ خدا کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے. اگر کوئی بیٹھے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ وہ گناہ ہو جاتا ہے، اس کے پاس بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. جس طرح لوسیفر نے کیا کہا تھا، اس نے بھی ایسے بیٹھنے کی کوشش جو ہے وہ کی تھی. کیا اگر ہم اس کو دیکھیں یسایہ 14 باب میں تو کیا کہتا ہے؟ جدھر 5 دفعہ اس نے کہا ہے کہ میں یہ کروں گا، میں یہ کروں گا، بادلوں سے اوپر چڑھ جاؤں گا، ٹھیک ہے، وغیرہ وغیرہ. اور اس کہتا ہے میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا. یعنی خدا کے ساتھ بیٹھنے کی جب اس نے کوشش کی تو پھر کیا ہوا؟ وہ گرا دیا گیا. اور یہ بلیسفیم تھا، یعنی یہ کفر تھا جو اس نے بکا اور اس کو پھینک دیا گیا. عبرانیوں 1:2 میں اس کے حق کو، یسوع کا جو حق ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث بھی ٹھہرایا. وارث کون ہے؟ یسوع جو ہے وہ وارث ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ان کے مطابق جو ہے اگر کوئی بیٹھتا ہے، یعنی پرانے عہد نامے میں اگر ہم دیکھیں اور یہودیوں کے مطابق اگر کوئی بیٹھتا ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ گناہ ہے، کفر ہے. کیونکہ مرکز 14 باب اس کے 63 میں لکھا ہوا ہے، سردار کاہن نے اپنے کپڑے پھاڑ کر کہا، اب ہمیں گواہوں کی کیا حاجت رہی، تم نے کفر سنا. 64 میں. یعنی کفر جو ہے وہ کیا ہے؟ خدا کی مانند بننا جو ہے وہ کفر ہے. لیکن ابن آدم کو یہ حق ہے کہ وہ خدا کی مانند جو ہے وہ بن سکتا ہے اور ہے، ٹھیک ہے. سو آج ہم دیکھیں گے کہ اسی وجہ سے، کفر بکنے کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا تھا؟ صلیب جو ہے وہ چڑھا دیا تھا. لیکن آج جو اس کرائٹیریا ہے خدا کے ساتھ کی مانند یا اس کے ساتھ بیٹھنے کا کرائٹیرین جو ہے وہ یا معیار جو ہے وہ کس کے پاس ہے؟ صرف یسوع کے پاس جو ہے وہ معیار ہے، کیونکہ وہ کیا ہے؟ ابن آدم ہے اور اس کے پاس اختیار ہے. کیا لکھا ہوا ہے؟ زبور 110:1 ہے یہ لکھا ہوا ہے نا کہ تب تو میرے ساتھ آ بیٹھ. یعنی یسوع کا، میں دوبارہ آیت جو ہے وہ 110 کی پڑھتا ہوں. یہوہ نے میرے خدا سے کہا، تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں. یہ بیٹھنے والی جو ہے 20 ٹائم انجیل میں جو ہے اس کا ذکر جو ہے وہ آیا ہے. کتنا امپورٹنٹ ہے، یعنی کہ خداوند جو ہے وہ خود چاہ رہا ہے کہ وہ جو اس کا ایئر ہے، جس طرح بادشاہ ہوتا ہے نا، بادشاہ ایک کا وارث کون ہے؟ اس کا بیٹا جو ہے وہ وارث ہوتا ہے. اسی طرح ہی جو ہے بیٹا وارث ہے اور وہی جو ہے وہ بیٹھ سکتا ہے. اور یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے جو ہے عبرانیوں 1:2 میں پڑھی، جس سے اس نے سب چیزوں کا وارث بھی ٹھہرایا. یسوع جو ہے ایز اے ابن آدم کے طور پہ وارث ہے، اور وہی جو ہے وہ اس جگہ پہ جو ہے وہ بیٹھ سکتا ہے. کیونکہ ابھی ہم دیکھ کیا رہے ہیں کہ ابن آدم، یسوع مسیح ایز اے ابن آدم جو ہے وہ خدا ہے. اس کو ہم نے اس میں دیکھا، ڈینیل اس کی 7 باب کی 13 اور 14 میں دیکھا کہ جو ہے وہ رات کو جب رویا دیکھی تو اس میں کیا دیکھتا ہے؟ آدم ذات کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا
اور قدیم الیام تک پہنچا، وہ اسے اس کے پاس لے گئے اور اس کو سلطنت، حکمت اور مملکت اسے دی گئی تاکہ سب لوگ اور امتیں اور اہل دوغت اس کی خدمت کریں۔ یعنی یہ اختیار جو ہے وہ صرف یسوع کے پاس ہے ایز اے ابن آدم، ٹھیک ہے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں ابن آدم جو ہے وہی خدا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں ایک دو آیتیں جو ہے آپ کے ساتھ پڑھتا ہوں، ان سے بھی پتہ چل جائے گا کہ یسوع خود کہتا ہے، ایک تو اس نے کہا کہ ابن آدم کو کیا کہا، دیکھو گے جو مرکز میں سے ہم لوگوں نے پڑھا کہ اس نے کہا تو استودا کا بیٹا ہے، تو یسوع نے کیا کہا تھا، کہا تم ابن آدم کو قادر مطلق کی دینی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں کے ساتھ آتے دیکھو گے۔ ایک تو وہ چیز جو ہے اس نے شو کر دیا کہ میں ہی خدا ہوں، ٹھیک ہے، میں ہی وہ ہوں۔ تو آج ہم ایک دو آیتیں جو ہیں میں آپ کے ساتھ اور شیئر کرتا ہوں۔ متی 9 باب کی 6 آیت میں جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، لیکن اس لیے کہ تم جان لو، یہ وہ ہے جو مفلوج کو لائے تو اس کے گناہ جو ہے معاف کیے اور اس کو جو ہے وہ چنگا کیا۔ تو اس جگہ پہ جب وہ اپنے اندر بڑبڑا رہے تھے، سوچ رہے تھے، تو یسوع اس جگہ پہ کہتا ہے لیکن اس لیے کہ تم جان لو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ بہنوں بھائیوں، گناہ کون معاف کر سکتا ہے؟ صرف خدا ہی جو ہے وہ معاف کرتا ہے۔ اس لیے یسوع ایز اے ابن آدم جو ہے وہ خدا ہے۔ یوحنا 5 باب کی 27 آیت میں لکھا ہے بلکہ اسے عدالت کرنے کا بھی اختیار بخشا گیا ہے، اس لیے کہ وہ آدم زاد ہے، وہی آدم زاد جو میں نے ڈینیل 7 باب میں دکھایا آپ کو، وہی آدم زاد جو ہے اس جگہ پہ بھی جو ہے وہ آ گیا۔ مرکز 8 باب کے 38 آیت میں لکھا ہے جو میری باتوں سے شرمائے گا، ابن آدم بھی جب اپنے باپ کے جلال میں پاک فرشتوں کے ساتھ آئے گا تو اس سے شرمائے گا۔ یعنی اس جگہ پہ پھر وہ کہتا ہے کہ جلال میں، اپنے باپ کے ساتھ جلال میں۔ پھر اس کے بعد متی 25 باب کی 31 آیت میں بڑا خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے، جب ابن آدم، ٹھیک ہے، اپنے جلال کے تخت پہ بیٹھے گا اور اس کے فرشتے اس کے ساتھ ہوں گے، یعنی ادھر پھر ابن آدم جو ہے اس کو اختیار کرنے کا اختیار ہے، پوری دنیا کا اختیار جو ہے، پوری دنیا کے لوگ اس کے سامنے اکٹھے کیے جائیں گے، کس کے پاس ہیں؟ ابن آدم کے سامنے، اور وہ ان کا جو ہے وہ انصاف کرے گا۔ اس لیے آج خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند نے ہمیں یہ سکھایا ایز اے ابن آدم، کیونکہ بہت دفعہ ہمیں ابن آدم پڑھتے ہیں لیکن اس پہ ہم نے کبھی غور نہیں کیا، لیکن آج ہم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ابن آدم جو ہے وہی خدا ہے، اور خداوند کا شکر کرتے ہیں۔ اس لیے خداوند کا شکر کرتے ہیں، خداوند آپ کو بڑی برکت دے اس کلام کے ذریعے، اور خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند ہمیشہ آپ کو برکت سے مالا مال جو ہے وہ کرتا رہے۔ خداوند بڑی برکت دے، مسیح یسوع کے نام سے ہم لوگ مانگتے ہیں، آمین۔